बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लर्न जनरल एजुकेशन चैनल के प्लेटफॉर्म से मैं हूं निशावा जमान और मेरे साथ मौजूद हैं माहिर तालीम शुएब अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। सर कैसे हैं आप? सर सबसे पहले तो आपका नहायत शुक्रिया कि आपने इस चैनल के लिए वक्त निकाला। अच्छा सर, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि ये अर्तगल जो ड्रामा है इसकी क्या हकीकत है? आपको भी पता है कि सोशल मीडिया पे आजकल ये बहुत ज़्यादा इन है। मैंने देखा तो नहीं है बट मुझे भी इस बारे में बहुत ज़्यादा तजस्सुस है कि मैं जानूँ कि आखिर इसकी क्या हकीकत है। जी, बहुत अच्छा सवाल आपने पूछा है। पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने इसको अभी अपने पीटीवी के ऊपर, जो नेशनल चैनल है हमारा, उसके ऊपर इसकी सीरीज़ चल रही है, मुख्तलिफ साथ हो चुकी हैं। एक्चुअली अगर हम इसकी हिस्ट्री को देखें तो ये ड्रामा तुर्की ने 2014 में स्टार्ट किया था। 2014 में जब उन्होंने बनाना शुरू किया, उसके बाद 2-3 साल में ये मुकम्मल हुआ। इसकी टोटल 500 इकसात हैं। तो मैंने भी जब इसको देखा है तो 2 दिन के अंदर मैंने इसकी 40 इकसात देख ली। उसके बाद फौरी तौर पर मैंने देखा कि ये एक तरह से ऐसा नशे की तरह है कि बस चलता ही जाता है कि आपका दिल इससे हटता ही नहीं है, पीछे हटने को जी नहीं करता। आप चाहते हैं कि ये बस ये कंप्लीट ही करके देखें। तो ये 2014 में जब बना, मुकम्मल हुआ, तुर्किश ज़बान में चूँकि बना था। इसके अलावा बाद में मुख्तलिफ़ इस्लामी ममालिक की मुख्तलिफ़ ज़बानों में, अरबी के अंदर और दूसरी ज़बानों के अंदर, इंग्लिश के अंदर और बहुत सी ज़बानों के अंदर इसका तर्जुमा हो चुका है और बहुत से ममालिक में भेज चुके हैं। बाद में फिर पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने इसका फ़ैसला किया यहाँ पे कि इसको उर्दू में तर्जुमा करके, डबिंग करके इसको यहाँ पे चलाया जाए। तो यहाँ पे भी चला। इसकी तारीख को अगर हम मद्देनज़र रखें और देखें, ये ड्रामा अदाकारी के लिहाज से, स्टोरी के लिहाज से, इफ़ेक्ट के लिहाज से, किरदार नगारी के लिहाज से, लोकेशन के लिहाज से इतनी शानदार तख्लीक है कि बंदा उसको देखता है और हैरान रह जाता है कि इन्होंने मौजूदा उस वहाँ की जो हुकूमत है जिसने इसको मुकम्मल किया है, ऐसी उसमें जो है वो किरदार साजी की गई है। और जब इसको हम देखें तो अगर इसकी हकीकत को हम मद्देनज़र रखें और देखें तो ये 90% फ़िक्शन के ऊपर है। इसमें जो हकीकत है वो तकरीबन 10 से 15% के मौजूद है और उसके मुताबिक है। क्योंकि उस वक़्त के जब हालात हम, और तारीख़ किताबों में पूरी तारीख़ पढ़ी है, हमने ये सारी तारीख़ पढ़ी है, उसको जब हम देखते हैं तो उसके मुताबिक ये पता चलता है कि वो तारीख़ और ये मौजूदा दौर में के अंदर सारी जदीद टेक्नोलॉजी के अंदर इसको ड्रामे को तैयार करना और बनाना, और ये एक मुश्किल टास्क था। लेकिन उन्होंने वो पुराने दौर में जाकर उसी तरह के वो सारे जो है नक्शाजात लगाए, उसी तरह के घर बनाए पहाड़ों के अंदर। और अब मैं इस कबीले के बारे में और उस ड्रामे की हिस्ट्री के बारे में और हकीकत के बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूँ। एक्चुअली ये था कि ये एक काई कबीला था। कबीले का तलब जो है और नाम उसका था काई, और इसका सरबराह, जो पहला सरबराह था, वो सलमान शाह था, जिसका ड्रामे में भी नाम चल रहा है। तो ये कबीला क्या करता था? एक गरीब सा कबीला था, मुख्तलिफ़ एरिया में, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जाता था और भेड़ें पालते थे और तलवारें ये बनाते थे, अपनी हिफाजत के लिए अपने पास रखते थे। और जो भेड़ से ऊन वगैरह हासिल होती थी उसे कालीन बनाकर सेल किया करते थे। और ये अपने भेड़ें और बकरियां और जानवर एक एरिया में रहते थे, जहाँ पे जब वहाँ पे खुराक ख़त्म हो जाती थी फिर ये दूसरे इलाके में शिफ्ट हो जाते थे। और वहाँ पे जाके जिस एरिया में पानी भी होता, खुराक भी होती, जानवरों की सारी वाफर मिकदार में खुराक मौजूद, वहाँ पे रहते। इस तरह ये पूरा साल घूमते रहते थे। और एक गरीब ख़ानदान से तल्लुक़ था इनका। तो सलमान शाह के दौर में ही जब ये सलमान शाह था तो उस वक़्त इनके इर्द गिर्द के इलाकों में छोटी मोटी जंगें शुरू हो गई, कबीलों की लड़ाइयाँ होती थी। तो ये अपने दिफा के लिए उनके साथ लड़ाई झगड़े करते रहता था। बदकिस्मती के साथ सलमान शाह का जब इंतकाल हुआ तो उसका जो ये बेटा था अर्तुगरुल जो है, ये जवान था, इसके पास ये हुकूमत आ गई। तो अर्तुगरुल जो है ये अपने कबीले की कमांड करते हुए मुख्तलिफ इसी तरह एक एरिया से दूसरे एरिए, दूसरे से तीसरे एरिए में तुर्की के इलाकों में जा रहे थे। एक मौके के ऊपर ये एक पहाड़ी के ऊपर विज़िट कर रहे थे और अपने कबीले के साथ और अपने कमांडरों के साथ अर्तुगरुल जो है वो पहाड़ी के ऊपर खड़ा था। इसने पहाड़ी से नीचे देखा तो 2 मुख्तलिफ कबीलों के अंदर लड़ाई हो रही थी। इसने देखा कि एक कबीला जो है वो बहुत कमज़ोर जा रहा है और उस कबीले के जो हैं वो लोग जो हैं वो हार रहे हैं। तो इसने फ़ैसला किया कि क्यों ना मैं इनकी मदद करूं। तो इसने अपने जो जंगजू थे, इसके साथ 500 उस टाइम जंगजू थे जिनके पास तलवारें थी, उनको इशारा किया। और ये जो कबीला 2 में लड़ाई हो रही थी उसमें जो कबीला कमज़ोर था उसकी मदद के लिए आ गया। तो इसकी खुशकिस्मती थी कि इन्होंने वो जंग जीत ली और वो जो कबीला हार रहा था वो कबीला जीत गया।
اس کو اس قبیلے کے بارے میں کچھ پتہ نہیں تھا، لیکن بعد میں جب وہ پتہ چلا تو وہ علاء الدین جو تھا سلجوق حکمران تھے، سلجوق خاندان تھا اور ان کے حکمرانوں کا وہ قبیلہ تھا، وہ جب جیت گیا تو اس نے خوشی کے ساتھ اس کو اپنا مشیر رکھ لیا اور اس کو ایک پورا علاقہ دے دیا، پوری وادی دے دی جہاں پہ ان کو مستقل ٹھکانہ مل گیا۔ تو اس کے بعد اس نے وہاں پہ رہتے ہوئے جو ہے بہت سے اپنے قبیلے کے لیے بہت سے کام کیے اور دفاع رکھا اپنا قبیلے کا اور اپنے قبیلے کی ترقی کے لیے بہت سا کام کیا۔ تو اس نے اپنی زندگی کے اندر بہت سی مشکلات دیکھی ہیں۔ اس کے بعد یہ ہوا کہ اس کا بیٹا پھر جو ہے عثمان بیٹا ہوا جو تھا، اس کے ہاتھ میں یہ حکومت، اس کی وفات کے بعد اس کے ہاتھ میں حکومت آ گئی، اور اس کے بعد جو ہے اور خان، اس کے بعد ایک اس کا پوتا جو ارطغرل کا تھا اور خان، اس کے پاس حکومت آ گئی۔ اور خان کی ہسٹری اگر ہم دیکھیں تو اور خان ابھی جب کمانڈر بنا اور اس نے ساری یہ سنبھالی ساری جو تھی اپنی حکمرانی، تو عثمان جو تھا ارطغرل کا بیٹا یہ بوڑھا ہو چکا تھا۔ اس نے عثمان کی زندگی کے اندر ہی جب اس کے پاس یہ سارے اختیارات آ گئے، کنٹرول بہت سے اس نے ممالک فتح کر لیے، تو اس نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی، جس کی ہم تاریخ جانتے ہیں اور اس کا دیکھتے ہیں، اور ہم ایک اس میں سلطنت عثمانیہ کا پورے اسلامی تاریخ کے اندر اہم کردار ہے، اور یہ 3 براعظموں تک پھیلی ہوئی تھی۔ اس خاندان نے تقریباً 600 سال تک حکومت کی ہے، اور اسی ڈرامے کے اندر اس میں سارے کو فلمایا گیا ہے، دکھایا گیا ہے۔ اصل بعد میں کردار تو اور خان جو اس کا پوتا تھا اس کا سارا کردار ہے کہ اس نے اس سلطنت کی بنیاد رکھی، لیکن بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو ارطغرل کو آپ بول نہیں سکتے، ساری بنیاد اسی نے رکھی، اس نے وہ جنگ جیتی۔ تو اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا مختصر سا واقعہ یہ بھی آتا ہے، تو ارطغرل نے جب پہلی جنگ جیتی تھی، سلجوق خاندان کی مدد کی تھی، وہ جنگل میں یہ دوبارہ جا رہا تھا فاتح ہو کر، تو راستے میں اس کو ایک بزرگ ملے، ان بزرگوں کے ساتھ اس کا تعارف ہوا، وہ درویش تھے، بزرگ تھے، ان کے ساتھ جب اس کا تعارف ہوا تو انہوں نے اس کو دعا دی، جن کا نام تھا حضرت محی الدین ابن عربی۔ انہوں نے اس کو دعا کی کہ جا بیٹا تم جو ہے کامیابی حاصل ہوگی اور تم جو ہے حکمران رہو گے اور تمہاری نسلیں بھی حکمران، لیکن ایک میرے ساتھ وعدہ کرو، یہ چونکہ غریب خاندان تھا، کہ تم اسلام کے راستے سے کبھی بھی نہیں ہٹو گے، جب تک آپ کا خاندان اسلام کے راستے پہ چلتا رہے گا اور حکمرانی آپ کے خاندان میں رہے گی۔ اور وہی ان کی بات سچی ثابت ہوئی کہ 600 سال تک حکمرانی ان کے پاس رہی، اور جب ان کا خاندان اس چیز سے اسلام سے ہٹ گیا تو یہ حکمرانی ختم ہو گئی، سلطنت عثمانیہ بھی ختم ہو گئی۔ اور اس ڈرامے کے اندر جو ہے وہ بہت اچھے طریقے کے ساتھ اس سارے کو دکھایا گیا۔ اگر ہم اس کو اب موجودہ یورپ کے حالات کے مطابق دیکھیں، اور یورپ اس کو خاموش انقلاب سمجھ رہا ہے، اور پوری دنیا اس کو سمجھتی ہے کہ یہ جو ہے مسلمانوں کے لیے ایک اسلامی بم کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس وجہ سے اس کو بدنام کرنے کے لیے اب جو جن اس میں خواتین نے کام کیا ہے، مختلف ایکٹریس نے کام کیا ہے، یورپین ممالک اور مختلف کلچر کے لوگ، ان کی پرانی تصاویر اور غیر مناسب تصاویر، اس میں جتنے بھی لیڈیز کے اور خواتین کے کردار تھے وہ سوشل میڈیا پہ مختلف وقت لاتا رہتا ہے، تاکہ مسلمانوں کے ذہن سے یہ بات نکل جائے کہ یہ جسٹ ایک ڈرامہ ہے۔ حقیقت میں یہ صرف جسٹ ڈرامہ نہیں ہے، اس میں مسلمانوں کی ایک تاریخ بتائی گئی ہے اور نوجوانوں کو بھولا ہوا سبق یاد دلایا گیا ہے۔ ٹھیک ہے سر، آپ کا نہایت شکریہ کہ آپ نے مفید معلومات سے ہمیں آگاہی دی، اور اس ڈرامے کے حوالے سے ہمیں بڑی دلچسپ معلومات جو ہے نا وہ حاصل کی، کیونکہ مجھے بھی کافی عرصے سے یہ تجسس تھا کہ آخر میں جانوں کہ اس ڈرامے میں ہے کیا۔ اسی طرح لا اینڈ جنرل ایجوکیشن چینل کے پلیٹ فارم سے ہمیں شہباز زمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔